अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। अगर आपको थोड़ा सा फ्रेम अनयूजुअल लग रहा हो तो प्लीज़ आप बर्दाश्त कर लीजिएगा। उसकी वजह यह है कि मैं ट्रैवल कर रही हूँ और इस समय मौजूद हूँ बेरा पर, मोटरवे पर ट्रैवल कर रही हूँ। मौसम कंपैरेटिवली बेहतर है, मगर ये कि इस्लामाबाद इज़ फार बेटर। अच्छा, अब बाय रोड मैं ट्रैवल कर रही हूँ तो मैंने ये सोचा कि कल से जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जो इंटरव्यू दिया एयर वाई को, हम और आप ख़ास तौर पे जो मीडिया में रहते हैं, अब तो खैर जो आम लोग हैं, जो आम देखने वाले हैं, जो आम सियासत से को थोड़ा बहुत समझने वाले हैं, और इतने अरसे वो अब समझ उनको भी बहुत ज़्यादा आ गई है क्योंकि वो बहुत बाशऊर हो चुके हैं। तो कल जो इंटरव्यू था, और ख़ास तौर पे जो मीडिया में लोग हैं उनको पता है कि ये इंटरव्यूज़ किस तरह से लिए जाते हैं, उनके जो टाइमिंग्स होते हैं, तो ये फरमाइशी इंटरव्यूज़ होते हैं। उसके बाद फरमाइशी प्रोग्राम्स चलते हैं, और जो जो इंटरव्यू का जो कंटेंट था वो पहले से सबको पता था, और पहले से फरमाइशें करके मुख्तलिफ चैनल्स पे जो चैनल्स के हेड हैं, जो न्यूज़ के हेड्स हैं, उनको कहा गया कि जी आप पहले से ज़राए से ये टिकर्स चला दे। तो वो जो ज़राए होते हैं ना, मुसद्दिक़ा और गैर मुसद्दिक़ा, तो वो ज़राए भी बड़े दिलचस्प होते हैं। तो खैर हम फ़िलहाल तो इस बहस में नहीं जाते, क्योंकि जब ये शुरुआत हुई और ये सारी चीज़ें, तो उसी वक्त से समझ में आ जाता है कि जी क्या होता है और किस तरह से होता है। अब ज़ाहिर सी बात है, इतना अरसा इस फील्ड में गुजर गया है। तो कल से मैं सोच रही थी कि जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब, अब सबको क्या, अच्छा उसमें से जो लोग बात कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं कि ओहो इत्तेहाद ख़तरे में पड़ गया, ओहो चौधरी परवेज़ इलाही साहब तो हमेशा यही बात करते हैं, वो एक दफ़ा फिर उसी लाइन पर चल रहे हैं जो पहले मुशर्रफ साहब के साथ होते थे। मैं इसको बड़े डिफरेंट एंगल से देख रही हूँ। मुझे कल से मैं ये बात कर रही हूँ कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जनरल बाजवा की हिमायत में सामने आए हैं या उनके ख़िलाफ़ सामने आए हैं, मतलब उनकी हिमायत कर रहे हैं या उनको फ़ायदा पहुँचा रहे हैं या उनको नुकसान पहुँचा रहे हैं। मैं कल से इस चीज़ को सोच रही हूँ, क्योंकि अगर ज़रा सोचने की बात है, चौधरी परवेज़ इलाही साहब कहते हैं कि जी जनरल बाजवा हमारे मोहसिन हैं, पीटीआई के भी मोहसिन हैं और ये लोग एहसान फरामोश हैं। तो पहले तो मुझे ये बताएं कि जनरल बाजवा साहब ने क्या एहसान किया था पीटीआई पे। अब ये बताना तो पीटीआई पर भी लाजिम हो गया है, और पीटीआई ना सही तो कम से कम जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब है या काफ लीग है, उन पर तो ये लाजिम हो गया है कि वो ये बताएं कि जनरल बाजवा साहब ने कौन सा एहसान किया था। चले, एक बात। दूसरी बात, हमें ये भी बताना है कि उन्होंने ये एहसान किस कैपेसिटी में किया था, किस कैपेसिटी में ये एहसान किया गया था और क्यों किया गया था। वो तो एक सिविल सर्वेंट, 22वें ग्रेड के ऑफिसर प्लस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, जिसका सियासत से कोई लेना देना नहीं, जिन्होंने ओथ लिया हुआ है कि हमने सियासत में इन्वॉल्व नहीं होना, तो वो हमें बताएं कि उन्होंने क्या एहसान किया था और किस कैपेसिटी में एहसान किया था और फिर क्यों किया था। ये तो आपके अपने ओथ की वायलेशन है। और अगर चौधरी परवेज़ इलाही साहब ये कहते हैं कि वो हमारे भी मोहसिन हैं और वो पीटीआई की भी मोहसिन है, तो फिर तो ये बात उनके ख़िलाफ़ जाती है, ये बात उनकी हिमायत में नहीं है। अब मैं फिर ये सोच रही थी कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब इतने सादा तो नहीं है, वो क्या उम्र गुजरी है इस दश्त की सयाही में, तो इतने सादा तो है नहीं, इतने नन्हे काके है नहीं, वो रोटी को चोची तो कहते नहीं हैं। उनको भी ये बातों की समझ है, और ख़ास तौर पे उस इंटरव्यू में ये बात करना और फिर ये कहना कि जी जब मैं यहाँ से गया तो जनरल बाजवा साहब का फ़ोन आया और उन्होंने मुझे कहा कि जी खान साहब के साथ आप बैठे थे और वो मेरी बुराइयाँ कर रहे थे। अच्छा, चौधरी परवेज़ इलाही को साहब को पता है कि हर प्रेस टॉक में, हर खिताब में खान साहब जनरल बाजवा को लेकर क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब को ये अंदाज़ा था कि जब वो एक दफ़ा फिर बैठेंगे तो वो क्रिटिसाइज़ करेंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता। ये महीने से तकरीबन की मुशावरत थी। उसके बाद चौधरी परवेज़ इलाही साहब बैठे, जिस तरह से अनकम्फर्टेबल थे वो भी हमें और आपको सब पता है, बाद में उसमें मीम भी बन गई। अब चौधरी परवेज़ इलाही साहब इंटरव्यू में ये भी बताते हैं कि जी जनरल बाजवा का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि जी आपने मेरे साथ ऐसा किया। अच्छा, अब कुछ इत्तलात ये हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के पास जनरल बाजवा का फ़ोन आया और तकरीबन 70 मिनट, 1 घंटा तकरीबन, या 1 घंटे से थोड़ा ज़्यादा उनकी गुफ्तगू हुई। अब 1 घंटे से ज़्यादा गुफ्तगू में सिर्फ ये तो नहीं हुआ होगा कि जी आपने ऐसा क्यों किया और आपने मेरी बुराइयाँ खान साहब से क्यों करनी थी और आप उस वक्त कुछ बोले नहीं। यकीनन उससे ज़्यादा कभी कोई ना कोई बात हुई थी। लेकिन जो हमारी इत्तलात है, जो हमें बताया गया है, जो लाहौर में करीब करीब लोग हैं, वो ये कहते हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब जब अपने घर पहुँचे तो उनके घर में कुछ मेहमान बैठे हुए थे और उन मेहमानों ने कहा कि आजे जी, बैठे जी, हम आपकी खातर मदारत यहीं पे कर देते हैं, हम आपको शुमाली इलाका जात क्या लेके जाएँ इस उम्र में। तो वहीं पे उनकी खातर मदारत हुई, उनको समझाया गया, उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ और फिर उसके बाद उनका ये इंटरव्यू हुआ। और तो ये चीज़ें हमारे सामने और आपके सामने हैं, जिसमें उन्होंने ये भी कह दिया कि बाजवा साहब ने मेरा
مجھے فون کر کے کہا، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ وہ ہمارے ان کے احسانات ہیں. تو یہ بات تو باجوہ صاحب کے حق میں نہیں جاتی، اور یہ بات اس پہ تو بڑا پورا کے پورا ٹرائل بھی ہو سکتا ہے، ان کو کٹہرے میں بھی لایا سکتا ہے. یہ پوری ایک چارج شیٹ ہے ان کے خلاف، یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. وہ باجوہ صاحب اچھا اگر وہ یہ کہیں نا کہ جی باجوہ صاحب نے اپنی وداعی تقریر میں کہا تھا کہ جی فیبرری سے پہلے ہم کے بعد ہم نہیں تھے، تو بھائی فیبرری کے بعد ہی مونس الہی نے بھی کہا کہ آپ نے ان کو کہا کہ آپ خان صاحب کے ساتھ چلے جائیں، تو یہ بھی آپ کے خلاف چارج شیٹ ہے. تو آپ یہ بھولے بادشاہ جو کہتے ہیں نا، تھوڑا تھوڑا میں پنجابی سیکھ رہی ہوں، تو یہ جو ہے نا، یہ جو خوش ہو رہے ہیں کہ چودھری پرویز الہی یا مونس الہی جو ہے وہ یعنی کیو لیگ جو ہے وہ جنرل باجوہ کو سپورٹ کر رہی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ سپورٹ کر رہی ہے. یہ تو ان کے خلاف چارج شیٹ تیار کر رہی ہے، اور دیکھا جائے تو آنے والے وقت میں یہ ایک چارج شیٹ تیار ہوگی. اچھا چلے، یہ تو ہو گئی جنرل باجوہ کی کہانی، لیکن معاملہ یہاں پر رکا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے دنوں اسلام آباد میں کچھ ملاقاتیں ہوئی. ایک ملاقات تقریباً 15 دن پہلے ہوئی، ایک ملاقات تقریباً 3 دن پہلے ہوئی. اس کے لیے چودھری پرویز الہی صاحب اسپیشلی پنجاب سے یعنی لاہور سے اسلام آباد آئے، یہاں پہ ملاقات ہوئی، واپس چلے گئے. اب یہ باتیں ہمیں تو پتہ چلی جاتی ہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے یہ باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے کوئی ثبوت نہیں ہوتے، تو یہ باتیں میڈیا پہ کہیں بھی نہیں جاتی. اس قسم کی ملاقاتوں کی کہانیاں آپس میں بیٹھ کے تو بات ہو جاتی ہے، میڈیا پر نہیں کہی جاتی. یہ سوشل میڈیا پہ کوئی بات کر لے تو کر لے. اب ہوا کیا؟ اب ہوا یہ کہ ہمیں تو یہ پتہ تھا کہ ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں جانے کے بعد اچھا اب جب میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ ملاقات ہوئی اور ظاہر ہم خبریں آئی تھیں، اور دوسرے دن یہ پتہ چلا کہ جی اب پریس کانفرنس کریں گے خان صاحب اور ڈیٹ دے دیں گے یہ وہ، تو میں نے یہ سوچا ہو، بلکہ ہم جب اپنی ٹیم سے بھی ڈسکس کر رہے تھے، کچھ لوگوں سے بھی ہوا کہ جی اس کا مطلب ہے کہ ان کو کوئی گو ہیڈ مل گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی کوئی مخالفت نہیں ہوئی. ملاقات کے بعد بھی اگر چودھری پرویز الہی صاحب آ کے خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو گئے تو اس کا مطلب ہے منع نہیں ہوا. لیکن اس سے پہلے کی اطلاعات تھیں ہمارے پاس، اور میں نے اپنے ویلاگ میں بھی کیا تھا، آپ کسی ویلاگ کو اٹھا کے دیکھیں کہ خان صاحب کو یہ میسج پہنچا دیا کیا ہے: ایک، آپ کو نااہل کر دیا جائے گا; دوسرا، آپ کو جیل میں ڈال دیا جائے گا; تیسرا، ہمیں پاکستان میں مزید سیاسی عدم استحکام قابل قبول نہیں ہے، تو یہ اسمبلیاں نہیں ٹوٹنی چاہیے. لیکن اس میسج کے باوجود، اور اس ملاقات میں بھی یہ میسج دیا گیا، اور اس ملاقات کے اس میسج کے باوجود اگر چودھری پرویز الہی صاحب عمران خان سے ملے، ملاقات کا منون احوال ان کو بتایا، اور اس کے باوجود خان صاحب نے اسمبلیاں توڑنے کی ڈیٹ کا اعلان کیا، اور چودھری پرویز الہی صاحب باہر ساتھ بھی بیٹھ گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جنہوں نے منع کیا تھا، جنہوں نے میسج کنوے کیا تھا، ان کو ہری جھنڈی دکھا دی چودھری پرویز الہی نے بھی اور عمران خان صاحب نے. اچھا اب کیا ہوا؟ یہ جو ملاقات ہوئی اس کا خود ذکر کر دیا چودھری پرویز الہی نے، اس کا بھی ذکر کر دیا. وہ ذرا دیکھیں نا آپ کتنے ننھے کھاکے ہیں معصوم سے. انہوں نے اس کا بھی ذکر کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ جی میں تو جو ملاقات ہوئی اس میں انہوں نے کہا اور اسٹیبلشمنٹ کسی صورت نہیں چاہتی کہ اسمبلیز ٹوٹے. اب یہ جو جملہ ہے نا چودھری پرویز الہی صاحب کا، یہ تاریخی جملہ ہے، اور یہ تاریخ کا حوالہ بن کے رہے گا. وہ جو کہتے ہیں نا کہ مورخ لکھے گا، لکھاری لکھیں گے، اور یہ تاریخ کا حصہ بنے گا کہ اسمبلیاں توڑنے سے پہلے وہ اسٹیبلشمنٹ جو یہ کہتی تھی کہ ہم اے پولیٹیکل ہیں، ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، جو پریس کانفرنس کر کے کہتی تھی کہ ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، وہ اسٹیبلشمنٹ چلے پرانی کو بھی چھوڑ دیں، اب نئی کمان آئی ہے. تو وہ ہمیں یہ جاننا ہے کہ کون کس سے مل رہا ہے، کس ملاقات کا چودھری پرویز، مجھے کچھ نہیں پتا، ٹھیک ہے، مجھے کچھ نہیں پتا. میں چودھری پرویز الہی صاحب کے انٹرویو کی بات کر رہی ہوں کہ جی چودھری پرویز الہی صاحب نے کس کو کہا کہ انہوں نے مجھ سے ملاقات کی اور اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ اسمبلیز ٹوٹے. اب مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا لینا دینا تو اس میں کچھ ہے ہی نہیں. ہاں اگر یہ بات وفاقی حکومت اور ان کی حکومتی اتحادیوں کی طرف سے ہوتی تو پھر تو یہاں پر بات ہوتی، لیکن بہرحال اب اس کا جواب دینا پڑے گا کہ کون اسٹیبلشمنٹ اور کیوں نہیں چاہتی، اور اسٹیبلشمنٹ جب اے پولیٹیکل ہے تو اس کا لینا دینا کیا ہے کہ اسمبلیز ٹوٹے، اسمبلیز نہ ٹوٹے، عدم استحکام ہو نہ ہو، اور وغیرہ وغیرہ وغیرہ، اور ملاقاتیں بھی کیوں ہو رہی ہیں. اچھا ایک سینیریو. دوسرا اطلاعات یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی میں کچھ تحریک عدم اعتماد تو نہیں لے کر آئیں گے وزیر اعلیٰ، لیکن اسپیکر کے خلاف لے کر آئیں گے. اچھا یہ جو بھی کر لیں پھر ہم یہ بھی ایزیوم کر لیتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی صاحب اسمبلیز نہیں توڑیں گے، لیکن کیا کریں گے جب 180، ایسا نہیں کہ عمران خان صاحب کو ان کا ٹارگٹ حاصل نہیں ہوگا. عمران خان صاحب نے پلان اے، پلان بی، پلان سی، پلان ڈی پوری تیاری کر کے بیٹھے ہوئے. اگر چودھری پرویز الہی صاحب لاسٹ مومنٹ پہ 11th آور پہ ڈچ کر دیتے ہیں، اسمبلیز پھر بھی جائیں گی جنرل الیکشن ہی
बाई इलेक्शंस होंगे, 180 अरकान मुस्ताफ़ी होंगे पंजाब से, KP असम्बली पूरी टूटेगी, 23 अरकान असम्बली सिंध से मुस्ताफ़ी होंगे, 123 नेशनल असम्बली से होंगे। और ये जो क्यास होगा, ये जो क्राइसिस होगा, ये कुछ छोटा मोटा नहीं होगा, ये बहुत बड़ा होगा। कहीं आपको हर जगह बाई इलेक्शन कराने पड़ेंगे, KP में आपको फ्रेश इलेक्शन कराने पड़ेंगे, मतलब जिसको कहते हैं ना कि आसमान ज़मीन पे और ज़मीन आसमान पे, ये कोई इतना आसान नहीं है। यू वाली सूरत हाल है, इसीलिए सब बच रहे हैं। तो इसका सिर्फ और सिर्फ वाहिद हल ये है कि खान साहब ने ख़ुद बंद गली की सियासत पे, जो लोग कह रहे थे खान साहब ने ला के इस हुकूमत को बंद गली में खड़ा कर दिया है कि आपके पास कुछ नहीं बचा सिवाय इसके कि अगर आपको इस क्राइसिस और केओस से बचना है, आप जनरल इलेक्शन करा लें, क़ब्ल अज़ वक्त इलेक्शन करा लें, और कम अज़ कम इलेक्शन की डेट दे दें। नादिर मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।